पापा, आज आखिरी बार आपसे गुजारिश कर रही हूँ, अगर मुझे कल मोबाइल ना मिला तो मैं हरगिज कॉलेज नहीं जाऊंगी। मेरी सहेलियां रोज अपने महंगे मोबाइलों को उछाल उछाल कर मेरा मजाक उड़ाती हैं। वाजिद दिन भर दफ्तर के कामों में उलझने के बाद अब घर के दरवाजे के अंदर कदम रख चुके थे। इनकी बेटी माहम एक सांस में ये सारी बातें इनको बोलकर अपने कमरे में घुस गई। वाजिद की अहलिया शबाना किचन के दरवाजे पर खड़ी ये तमाशा देख रही थी। उसने आहर वाजिद को सहारा देकर लॉन्च के सोफे पर बैठा दिया और किचन से पानी लेकर आ गई और मियाँ बीवी आपस में अपनी बेटी के रवैये और इसके मुतालबे पर गौर करने लगे। वाजिद की एक ही बात थी कि इस वक्त माहम को मोबाइल रखने की कोई ज़रूरत नहीं, इसे पढ़ाई पर तवज्जो देनी चाहिए। एक माँ की हैसियत से शबाना अपने शोहर और अपनी बेटी दोनों की नफ्सियात से बखूबी वाकिफ थी। इसको समझ नहीं आ रही थी कि वो अपने मियाँ को क्या मशवरा दे। मियाँ बीवी ने बाहमी मशवरे से बेटी की जिद के आगे सर तस्लीम करने का फैसला किया। वो रात माहम की जिंदगी की सबसे हसीन और तवील रात थी। अल्लाह अल्लाह करके रात गुजर गई। इस दिन सुबह अपनी किरणें बखेरने वाला सूरज वाजिद के खानदान के लिए एक खतरनाक पैगाम लेकर आया था। कॉलेज से वापसी पर माहम को अपना मोबाइल फोन मिल चुका था। वो मोबाइल हाथ में लिए खुशी के आलम में कलाबाजियां खाते हुए अपने कमरे में घुस गई। सारी रात वो मोबाइल के साथ खेलती रही और सुबह फिर वो कॉलेज गई और पूरा दिन अपना महंगा मोबाइल दिखा दिखाकर सहेलियों का मुंह चढ़ाती रही। दिन गुजरते गए और बात पुरानी होती गई। एक दिन वो कॉलेज से वापसी पर मोबाइल की दुकान से अपने नंबर पर बैलेंस लोड करवा रही थी। इसे मालूम न हो सका कि इसके अकब में खड़ा एक शख्स अपने मोबाइल पर इसका नंबर नोट करके वहां से जा चुका था। इस रात वो मामूल से पहले कमरे में जा चुकी थी। माँ बाप ने समझा कि शायद इम्तिहान की तैयारी चल रही है, मगर इन्हें क्या मालूम था कि जिंदगी का एक ऐसा इम्तिहान सर पर आने वाला है जिसका नतीजा जिल्लत और रुसवाई के सिवा कुछ नहीं है। अपनी किसी सहेली के साथ गुफ्तगू में मगन थी। बातें कर कर के वो थक गई थी और सोने का इरादा किया और कुर्सी से उठने वाली थी कि अचानक मोबाइल की घंटी बजने लगी। मोबाइल स्क्रीन पर एक अजनबी नंबर था। वो कुछ देर सोचती रही कि ये किसका नंबर है। काफी सोच विचार के बाद उसके ज़हन ने ये फैसला किया कि शायद किसी सहेली का फोन है। मिस कॉलों की तादाद 4 तक पहुंच चुकी थी। 5वीं मर्तबा जब मोबाइल बजने लगा तो उसने कॉल रिसीव करके मोबाइल को कान से लगाया। हेलो, कौन? मैं काशिफ। कौन काशिफ? किसको फोन किया है आपने? थोड़ी देर के बाद, मैं काशिफ बात कर रहा हूँ। क्यों फोन किया है और किस से बात करनी है? वो दरअसल आपसे बात करनी थी। बकवास बंद कर आइंदा इस नंबर पर कॉल करने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये कहते हुए माहम ने कॉल बंद कर दी और लेट गई। मोबाइल फिर बजने लगा। फिर वही नंबर। उसने मोबाइल को कान से लगाया और गालियों की गर्दान सुनाने के बाद मोबाइल ऑफ कर दिया। कई दिन तक ये सिलसिला चलता रहा। काशिफ फोन करता रहा और माहम इसे सुने बगैर गालियां देती रही। माहम ने अपनी माँ और बाप के सामने अपनी परेशानी बयान करने का फैसला किया और पूरी कहानी सुना डाली। माँ ने इसको सख्ती से मना किया कि वो हरगिज इसका जिक्र अपने अब्बू से हरगिज ना करे वरना उधम मच जाएगी। ये नसीहत की कि इस कॉल को रिसीव ना करे, मगर एक काशिफ नामी अजनबी शख्स इसके असाब पर सवार हो चुका था। कुछ दिनों तक वो इसकी कॉल नजरअंदाज करती रही। एक दिन काशिफ से फैसला कुन बात करने का फैसला कर लिया। इसे पूरा यकीन था कि रात 12 बजे काशिफ का फोन आएगा।
رات کے 12:07 پر اچانک موبائل اسکرین پر کاشف کا نمبر نمودار ہوا تھا۔ ماہم کی پیشانی پر کئی شکنیں نمودار ہو گئی۔ غصے کی وجہ سے دل کی دھڑکنیں تیز ہونے لگی۔ موبائل فون کان سے لگایا اور گرجنے لگی، کمینے انسان آخر تم چاہتے کیا ہو؟ تھوڑی دیر کے بعد آگے سے جواب آیا، ایک مرتبہ میری بات سنو، اس کے بعد آپ کی مرضی، اگر آپ نے کہا تو اس کے بعد میں کبھی فون نہیں کروں گا۔ شیطان کی محنت رنگ لانے لگی تھی۔ 1 گھنٹے کے اندر کاشف نے ماہم کی تعریف میں زمین اور آسمان ایک کر کے اس کو شیشے میں اتار دیا۔ اب جب کاشف کال کاٹنے لگا تو اس نے پوچھا، پھر کب کال کرو گے؟ اس کے بعد ملاقاتوں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو گیا۔ وہ گھر سے کالج کے نام پر نکل جاتی، مگر دن بھر کاشف کے ساتھ رہتی۔ وقت گزرتا گیا، واجد دفتر اور سماجی کاموں میں مصروف رہے، شبانہ گھریلو کام کاج میں مگن رہی۔ اسی اثناء میں کالج کے سالانہ امتحانات قریب آ گئے۔ ماہم رات بھر جاگتی رہتی۔ ماں باپ کا خیال تھا کہ وہ رات بھر امتحان کی تیاری میں مصروف رہتی ہے، مگر رات بھر وہ کاشف سے فون پر باتیں کرتی، صبح غنودگی کے عالم میں کالج چلی جاتی۔ پھر ایک رات فون پر بات کرتے ہوئے اچانک کاشف نے کہا، آج رات کہیں آئس کریم کھانے کیوں نہ چلے؟ ماہم نے انکار کر دیا۔ کاشف کہتا رہا، وہ انکار کرتی رہی۔ بات تلخی تک پہنچ گئی۔ کاشف نے دھمکی دی کہ اگر وہ آج نہ آئی تو وہ اس کے ساتھ تعلق ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا۔ کئی مہینوں کی ملاقاتوں کی وجہ سے وہ اس کی محبت میں پاگل ہو چکی تھی۔ بلا آہت اس نے ہار مانتے ہوئے جانے کی حامی بھر دی اور ماں باپ کو خواب غفلت میں پا کر گھر کے دروازے کی طرف چل پڑی۔ گھر کے دروازے پر کاشف ایک خوبصورت کار میں اس کا انتظار کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد کار شہر کے ایک مرکزی سڑک پر فراٹیں بھر رہی تھی۔ ابھی وہ پوچھنے ہی والی تھی کہ ہم کہاں جا رہے ہیں کہ اچانک کار ایک حویلی نما مکان میں داخل ہوئی۔ ماہم کو خوف کا ایک شدید جھٹکا لگا، مگر بہت دیر ہو چکی تھی۔ کاشف کے منصوبے کے مطابق اس کے 5 دوست پہلے سے مکان میں موجود تھے۔ یہ کار بھی انہی میں سے کسی کی تھی۔ 2 دن بعد شہر کی مختلف اخباروں میں یہ خبر واجد صاحب کی عزت سر بازار نیلام کرنے کے لیے کافی تھی۔ معروف سماجی کارکن واجد کی اکلوتی بیٹی کو گزشتہ اجتماعی طور پر عصمت داری کی بدجان سے مسل شدہ لاش ہائی وے کے قریب جھاڑیوں سے برآمد ہوئی۔ یہ کہانی ان تمام لڑکیوں کے لیے ایک سبق موز ہے جو رات بھر لڑکوں سے فون پر باتیں کرتی ہیں، کالج کے نام پر اپنے عاشقوں سے ملاقاتیں کرتی ہیں اور ماں باپ کو دھوکہ دیتی ہیں۔